बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे बच्चों, अस्सलाम वालेकुम। गौर पब्लिशर्स की जानिब से खुश आमदीद। हमारा स्लोगन है रीडिफाइनिंग द ज्योग्राफी ऑफ एजुकेशन थ्रू डिजिटल रिसोर्सेज फॉर कंसेप्चुअल लर्निंग। मेरा नाम साजिदा नूर है। आज के इस वीडियो लेक्चर में हम गौहर निदाए उर्दू जमात हफ्तम के सबक नंबर 12 बाहमी एहतराम और रवादारी का रास्ता शुरू करेंगे। तो आइए चलते हैं हासिलाते ताल्लुम की जानिब। प्यारे बच्चों, आज के इस वीडियो लेक्चर के बाद आप इस काबिल हो जाएंगे कि इबारत सुनकर अहम निकात और मरकजी ख्याल अखज़ कर सके। कहानी, नज़म, वाक़या, तकरीर, ऐलान, खुतबा, गुफ्तगू, खबर, ड्रामा, हदायत और फीचर सुनकर खुलासा बयान कर सकें। कहानी, नज़म, वाक़या, तकरीर, ऐलान, खुतबा, गुफ्तगू, खबर, ड्रामा, हदायत और फीचर सुनकर मरकजी ख्याल बयान कर सकें। तो प्यारे बच्चों, आज का सबक बाहमी एहतराम और रवादारी का रास्ता शुरू करने से पहले मैं आपसे एक सवाल पूछना चाहूंगी। मेरा सवाल है, आपकी जमात या स्कूल में किसी दूसरे मजहब के कितने तलबा पढ़ते हैं? आपका इनसे ताल्लुक कैसा है? शाबाश, बिल्कुल दुरुस्त जवाब है आपका। जमात में आपके किसी भी मजहब से ताल्लुक रखने वाले बच्चे पढ़ते हों, आपका उनके साथ बाहमी ताल्लुक बहुत अच्छा है। यही ज्यादातर बच्चों का जवाब है। तो प्यारे बच्चों, सबक शुरू करने से पहले हम देखेंगे मुश्किल अल्फाज के मानी, खास अल्फाज और उनके मानी देखेंगे ताकि हमें सबक का मफहूम समझने में आसानी हो। सबसे पहला लफ्ज है उमूर। मानी है काम या मामलात, अंदाज, तरीका, बेचैनी, बेकरारी, तहफ़्फ़ुज़, हिफाजत, तज़हीक, तज़लील या तमस्खर, रवादारी, रायत का रवैया, मुसल्लमा, तस्लीम शुदा, मुनाफरत, नफरत। तो प्यारे बच्चों, आइए सबक शुरू करते हैं। सफ़ा नंबर 93 पर बाहमी एहतराम और रवादारी का रास्ता। मजहब हमारी ज़िंदगी में बुनियादी हैसियत रखता है। हर मजहब में इबादत का अंदाज और जिंदगी गुजारने का तरीका अगरचे अपने अपने अंदाज में बताया गया है, ताहम बुनियादी अखलाकी तालीमात काफ़ी हद तक मिलती जुलती हैं। हर मजहब झूठ को बुरा और सच्चाई को अच्छा कहता है। इसी तरह रिश्वत, चोरी और जुल्म ज्यादती को हर मजहब में बुरा समझा जाता है। मजहबी अकायद में इख्तलाफात ज़रूर हैं, यानी मजहबी अकायद मुख्तलिफ हो सकते हैं, लेकिन आज के दौर में मुख्तलिफ मज़ाहिब के मानने वालों के लिए एक दूसरे का एहतराम बजाय खुद एक मजबूरी बन चुका है। तमाम ममालिक इख्तलाफात के बावजूद मजहबी रवादारी के लिए मिल बैठने पर तैयार हैं। पाकिस्तान एक इस्लामी मुल्क है। यहाँ मौजूद कई मज़ाहब के मानने वालों के दरमियान जिंदगी के बेशतर उमूर में इत्तफाक राय पाया जाता है, यानी कि ज़्यादातर मामलात में इत्तफाक पाया जाता है। मुसलमान अक्सरियत में हैं, लेकिन आईन पाकिस्तान तमाम अक़लियतों के यानी छोटी जमातों के मजहबी और समाजी हुकूक के तहफ़्फ़ुज़ की ज़मानत देता है। पाकिस्तान में हर शख्स को मुकम्मल मजहबी आज़ादी हासिल है। पाकिस्तान के कई शहरों में मुख्तलिफ मज़ाहब की इबादत गाहें भी साथ साथ हैं, जो बाहमी रवादारी और एक दूसरे के अकायद के एहतराम की एक रोशन मिसाल हैं। ये एक मुसल्लमा हकीकत है, यानी कि तस्लीम शुदा हकीकत है कि अगर दूसरे लोगों के मजहब का एहतराम किया जाए तो वो भी आपके मजहब का एहतराम करेंगे। दूसरे मजहब का एहतराम ना करने की सूरत में मुआशरा बेचैनी और बदअमनी का शिकार हो जाएगा, यानी कि मुआशरे में सुकून और इत्मीनान ख़त्म हो जाएगा, अमन ख़त्म हो जाएगा। मुआशरे में अमन व अमान के क़याम के लिए ज़रूरी है कि दूसरों के अकायद और मजहबी रसूम व रवाज का एहतराम किया जाए। इस बात में कोई शक नहीं कि मुख्तलिफ मकातब फ़िक्र और मज़ाहब में इख्तलाफ पाया जाता है। ये इख्तलाफ ही मजहब को एक दूसरे से अलग करने का बायस है। हर मजहब की अलग पहचान इसी से है। इख्तलाफ का मतलब ये नहीं होना चाहिए कि हम दूसरे के नज़रिए को यकसर गलत समझें, यानी कि बिल्कुल गलत समझें और ज़बरदस्ती अपना नज़रिया उस पर मुसल्लत करने की कोशिश करें। जब हम दूसरों को अपने नुक्ता नज़र की तबलीग करें तो दलील से बात करनी चाहिए। दूसरों के अकायद की तज़हीक ना करें, यानी उनका मजाक ना उड़ाएं, बल्कि उनका एहतराम करें। दूसरे मज़ाहब की इबादत गाहों की तकरीम
اور تقدیس یعنی کہ تقدس اور عزت کا خیال رکھنا ہمارا فرض ہے۔ اسلام میں یہ حکم دیا جاتا تھا کہ جنگ میں فتح ہونے کے بعد دوسرے مذاہب کی عبادت گاہوں کی بے حرمتی نہ کی جائے یعنی کہ بے عزتی نہ کی جائے۔ کسی بھی مذہب کی مقدس ہستیوں کا مذاق اڑانا انتہائی گھناؤنا فعل ہے، انتہائی خطرناک اور قابل نفرت فعل ہے۔ ایسا کوئی بھی عمل معاشرے میں فساد کا باعث بن سکتا ہے۔ پیارے بچوں، زندگی کا سب سے خوبصورت راستہ باہمی احترام یعنی ایک دوسرے کا احترام اور رواداری کا راستہ ہے۔ ہمیں چاہیے کہ اپنی روزمرہ کی گفتگو میں ایسی کوئی بات نہ کریں جس سے مذہبی منافرت پھیلنے کا خطرہ ہو یعنی کہ مذہب کی بنیاد پر آپس میں نفرت پھیلنے کا خطرہ ہو۔ دور حاضر میں الیکٹرانک اور سوشل میڈیا بہت مؤثر اور اہم ہو چکا ہے۔ فیس بک اور ٹویٹر پر ہر موضوع پر بحث ہوتی ہے۔ ہم اکثر ایسے مباحثوں میں شامل ہو جاتے ہیں۔ ہمیں چاہیے کہ ہم سوشل میڈیا پر لکھتے ہوئے کسی بھی مذہب کے بارے میں توہین آمیز جملے نہ لکھیں اور نہ کوئی ایسی بات کریں جس سے دوسرے مذہب کے ماننے والوں کی دل آزاری یا دل شکنی ہو یعنی کہ ان کا دل خراب ہو، ان کے دل کو تکلیف پہنچے۔ پاکستان میں سائبر قوانین کے تحت ایسی قانون سازی ہو چکی ہے جس کے تحت سوشل میڈیا پر کسی کے مذہب یا مذہبی شخصیات کی توہین کرنا جرم ہے۔ ہمیں چاہیے کہ ہم یہاں تک نوبت آنے ہی نہ دیں۔ پاکستان ایک اسلامی ملک ہے اور اسلام کے نام پر ہی وجود آیا تھا۔ ہمارے ملک کا آئین اقلیتوں کو یقینی تحفظ فراہم کرتا ہے۔ پاکستانی پرچم میں سفید رنگ ملک میں بسنے والی اقلیتوں کی نمائندگی کرتا ہے، لیکن بدقسمتی سے ملک دشمن عناصر ہمیں مذہب، ملک، صوبائیت، لسانیت یعنی زبان کی بنیاد پر اور سیاست وغیرہ کے نام پر آپس میں لڑواتے ہیں اور ہمارے درمیان نفرت اور بد امنی کی فضا پیدا کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ ہمیں ایسے لوگوں سے بچنا چاہیے اور یہ یاد رکھنا چاہیے کہ ہم سب سے پہلے انسان ہیں، اس کے بعد مسلمان، سکھ، ہندو، مسیحی یا کچھ اور ہیں۔ ہر مذہب ہمیں بد امنی سے منع کرتا ہے اور باہمی ادب و احترام اور رواداری کا درس دیتا ہے۔ ایک دوسرے کے عقائد و نظریات سے اختلاف کے باوجود باہمی احترام اور برداشت سے ہی یہ دنیا امن و آشتی کا گہوارہ بن سکتی ہے۔ موجودہ دور میں بین الاقوامی سطح پر ہر قوم کے مفادات ایک دوسرے سے وابستہ ہیں۔ جب تک کوئی قوم دوسری اقوام کے ساتھ مل کر نہیں رہتی، اس کے لیے اپنا وجود برقرار رکھنا نہایت مشکل ہو جاتا ہے۔ اس لیے ہر قوم کے لیے ضروری ہے کہ وہ دوسری اقوام کے مذہبی جذبات و احساسات کا ہمیشہ خیال رکھے اور کسی کی مذہبی رسومات کا مذاق نہ اڑائے۔ اختلاف رائے ہونا فطری عمل ہے اور اپنی جگہ اہم بھی۔ ہر انسان اپنے عقیدے کے معاملے میں حساس ہوتا ہے، اس لیے کسی کے عقیدے سے اختلاف کرتے ہوئے بہت احتیاط سے کام لینا چاہیے۔ جس طرح ہمیں اپنے مذہب سے پیار ہے، اسی طرح دوسروں کو بھی ان کے مذہب سے پیار ہوتا ہے۔ زندگی گزارنے کا بہترین راستہ یہی ہے کہ دوسروں کو بھی جینے کا حق دیا جائے۔ پیارے بچوں، امید ہے کہ آپ کو آج کا یہ ویڈیو لیکچر بہت اچھی طرح سے سمجھ آ گیا ہوگا۔ اپنے سبق کو دہرانا مت بھولیے گا۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں اگلے لیکچر کے ساتھ پھر ملیں گے۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔